बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। सबसे पहले करोड़ों दुरूद व सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। एक माँ जिसको सांस की मशीनें लग गई हैं, अपने बेटों का गम सह नहीं पाई। 12 साल पहले जाने वाले 3 भाई इटली से पाकिस्तान आए, तीनों को बड़ी बेदर्दी से कत्ल कर दिया गया। तीनों नौजवान अपने भाई की शादी पे आए और उसके बाद उनका जो कत्ल हुआ है उसकी वजह से उसकी माँ जो है उनको सांस वाली मशीनें लग गई। बाप जो है कैंसर की वजह से पहले इस दुनिया से जा चुका था। इटली में रहते हैं ये 3 भाई और 1 जून को इनके भाई की शादी थी। ये पाकिस्तान आते हैं और वजह भी सामने आ गई कि कत्ल किया क्यों गया है। ये वजह जो थी इसने सबको कसम से सब लोग जो है वो इस 3 भाइयों की तस्वीरें इन तीनों की देखकर इंतहाई अफसुर्दा और सब लोग रो रहे हैं। और उस माँ की सिसकियों को देखकर, उस माँ को रोता हुआ देखकर जो है जिसके 3 बेटों के इकट्ठे जनाजे उनके घर से निकले, चौथे को भी मारी। ये टोटल 4 भाई हैं, लेकिन वो खुशकिस्मती से जो बच गया। और फिर उसने इंटरव्यू दिया कि 12 साल पहले हम इटली गए थे और मैं इटली में हूँ, वहाँ पे जॉब करता हूँ। मेरा छोटा भाई जो है वो भी मेरे साथ होता है और उससे छोटा भाई साइप्रस में स्टडी करता है। और 1 जून को मेरी शादी थी तो हम शादी पे आए थे, भाइयों को मैंने बुलाया, सब काम वहाँ पे ख़त्म करके हम शादी पे आए। हमारा घर पेशावर के अंदर है और जो जायदाद होती है, जो मुश्तरका होती है, जिसमें चचा ज़ात ताया ज़ात सारे दादा की होती है, वो नौशहरा के पास एक छोटा सा गाँव है, वहाँ पे है इनकी जो जायदाद है। तो कहते हैं कि हम तो इटली में इतना कमाते हैं, हमें तो कोई ज़रूरत भी नहीं किसी भी जायदाद की। लेकिन यहाँ पे आके उन्होंने उनकी शादी और शादी के बाद जो है वो जाने से पहले 23 को फ्लाइट थी भाई की, दोनों भाइयों की। तो जाने से पहले कहा कि हम अपने गांव जाते हैं और वहाँ पे जाके सारा सामान खरीद के लेके जाते हैं, चचा ज़ात भाइयों को दावत देते हैं, सबको हम मिलके वहाँ पे लड़के सारे खाना बनाएंगे और दावत करेंगे तो अच्छा लगेगा। क्योंकि हम अपने वालिद का चेहरा जो है गांव में जाके देखते थे, जो कैंसर की वजह से अस्पताल के अंदर जब दम तोड़ गए और हम कमज़ोर कराने से थे, हम गरीब थे, हमारे पास कुछ भी नहीं था। इटली गए, 12 साल हमने दिन रात एक करके मेहनत की और अल्लाह ने हमें नवाजा। हमने मेहनत करके पेशावर के अंदर अपना घर बनाया और उसके बाद ज़मीन भी खरीदी। फिर इसके बाद यहाँ पे कुछ ज़मीन जो मरले कुछ मरले थे जिनकी कुछ लड़ाई थी, शायद दादा ने वो सब के अंदर डिस्ट्रीब्यूट कर दी थी। ये यहाँ से पेशावर से जाते हैं, इन्होंने रास्ते में से चिकन लिया चारों भाइयों ने और सारा सामान इकट्ठा किया ताकि हमारे जो चचाजाद भाई जिनकी हमने दावत की है वो आ रहे हैं तो उनको किसी किस्म की कोई टेंशन ना हो, खाना वगैरह ना कोई मसला पड़े, हम खुद जाके खाना बनाते हैं। वहाँ पे जाकर इन्होंने खाना जो है खुद बनाया और कह रहा था कि खुदा की कसम खाना चखना भी नसीब ना हुआ तो सगे चचाजाद भाइयों ने जो है अंधाधुंध फायरिंग कर दी। और उसके बाद तीनों भाई, 2 शदीद जख्मी हो गए और एक भी बहुत ज्यादा जख्मी हुआ। तीनों को हॉस्पिटल 2 मौके पे ही दम तोड़ गए और बाकी 2 को हॉस्पिटल पहुंचाया गया, जहां पे इनका तीसरा भाई भी दम तोड़ गया। चचा भी साथ था, उसने भी गोलियां चलाई बड़ी बेदर्दी के साथ। सिर्फ और सिर्फ वजह ये सामने आई है, पुलिस ने इन्वेस्टिगेशन की है, SHO ने, और इन्वेस्टिगेशन के दौरान जो है चीजें ये सामने आई कि हम इनसे जलते थे, इनसे हसद करते थे, इनका अच्छा कारोबार था, इनके पास इटली की नेशनैलिटी थी और इनका अच्छा कारोबार था, इनकी यहाँ पे भी जायदाद थी। हम यहाँ पे टैक्सी चला रहे हैं, हम यहाँ पे हैं और ये बाहर के मुल्क गए हुए हैं, इन्होंने पैसा कमाया है। तो हसद और बुग़्ज़ की वजह से सगे चचा ज़ात भाइयों ने, तीनों भाइयों ने मिलके 3 अपने तायाजाद भाइयों का कत्ल कर दिया बड़ी बेदर्दी से। और जब उनके तीनों के जनाजे निकले तो उनकी वालदा जो है वो सांस का उनको थोड़ा मसला था, अब वो मशीनों पे जिंदा है, वालदा बेहोश, उनको कुछ पता नहीं कि मेरे बच्चे जो हैं वो दफन भी हो चुके हैं। ये वीडियो सोशल मीडिया के ऊपर बड़ी तेजी से वायरल हुई जब उसका भाई जो है वो इंटरव्यू दे रहा था और सिर्फ लालच, हवस और हसद, उन्होंने हसद किया कि इनके पास इतनी प्रॉपर्टी है, इनके पास इतनी जायदाद है, इनके पास नेशनलिटी है, ये जो है सेटल है बाहर जाके और हमारे पास यहाँ पे कुछ भी नहीं, हम जो है मेहनत करते फिर। तो आप भी मेहनत करते। तीनों भाइयों को बड़ी बेदर्दी से मार दिया गया। बड़े खूबसूरत तीनों भाई बेचारे अपने भाई की शादी पे आए, सारे इकट्ठे हो गए कि भाई की शादी के बाद हम वापस आएंगे और चल के जो है अम्मी को भी देख आते हैं। अम्मी तो जो है वो मशीनों के ऊपर, अब अल्लाह ताला उनकी जिंदगी करे, जिंदा रहेंगे। बाप पहले नहीं था। चाचा ये कह रहा है पुलिस को कि मुझे अपनी भाभी के पास ले चलें, वो दिल की बहुत अच्छी है, मैं उससे माफी मांगूंगा और मुझे यकीन है कि वो मुझे माफ कर देगी।
کیا لگتا ہے آپ کو کہ وہ آپ کو معاف کر دے گی؟ ایسی سزائیں ان کو ملنی چاہیے، ایسی سزائیں ملنی چاہیے تاکہ دوبارہ کوئی جرت نہ کرے۔ تو بیرون ملک سے آئے ہوئے بیچارے 3 بھائی اس دنیا میں نہیں رہے، ان کو جس بے دردی کے ساتھ گولیوں سے بھون ڈالا سگے چچا نے اور چچا زاد بھائیوں نے۔ تو وہ کہہ رہا تھا میں اس کو چچا تو نہیں کہوں گا، نہ ہی چچا زاد بھائی کہوں گا، ہم تو سارا سامان لے کے گئے تھے اور ہم نے کھانا بنایا، کھانا بناتے بناتے ہی کھانے کے دوران کوئی لڑائی بھی نہیں ہوئی، کوئی جھگڑا بھی نہیں تھا، کسی قسم کی کوئی جائیداد کا مسئلہ نہیں تھا، صرف اور صرف ان کو یہ بغض تھا ان کے دل میں یہ حسد تھا کہ یہ اتنے کامیاب کیوں ہوئے، انہوں نے اتنا پیسہ کما لیا ہے۔ وہ 12 سال سے وہاں پہ محنت کر رہے تھے، وہاں پہ انہوں نے محنت کر کے دن رات ایک کر کے پردیس کے اندر رہ کر وہاں پہ اپنا جو ہے کاروبار سیٹ کیا، اور اس کے بعد انہوں نے پشاور میں اپنا گھر بنایا، اور صرف وہ گاؤں اپنے گئے تھے کہ پرانی یادیں تازہ ہو جائیں اور دادا کے ساتھ کچھ وقت جو ہے وہ ہم گزار سکیں، اور چچا زاد بھائیوں کی دعوت کی کہ آئیں ہم سب مل کے جو ہے کھانا بناتے ہیں، دعوت کرتے ہیں۔ تو آپ بھی باہر چلے جاتے، یہیں پہ رہ کر آپ بھی محنت کرتے، آپ بھی گاڑیاں بنگلے جائیداد سب کچھ بنا سکتے تھے، لیکن اب جو ہے وہ چچا پچھتا رہا ہے کہ جی میں پچھتا رہا ہوں کہ میں نے اپنے تینوں بھتیجوں کو جو ہے وہ مار دیا ہے، میرے بیٹوں نے ساتھ مل کے اطراف جرم بھی کر لیا ہے، مار دیا، تو مجھے میری بھابھی کے پاس لے چلیں، وہ دل کی بڑی اچھی ہے، وہ ہمیں جو ہے وہ فوری طور پہ ہمیں معاف کر دے گی اور ہم سے صلح کر لے گی، میں اس کے پاس جانا چاہتا ہوں۔ یہ پولیس نے جو ہے وہ بیان دیا ہے۔ تو انتہائی افسوسناک واقعہ، تینوں بھائیوں کے پشاور کے اندر جو ہے نماز جنازہ ادا کر دی گئی ہے، اور والدہ کی حالت میں نے آپ کو بتائی ہے۔ ایسا دکھ کسی بھی والدین کو اللہ پاک نہ دکھائے، اتنی بڑی آزمائش کہ 3 بھائی جو پچھلے 12 سال سے اٹلی میں محنت کر رہے ہیں، جنہوں نے محنت کے ساتھ اپنا سب کچھ بنایا، اپنی جائیداد ہر چیز، آج وہ تینوں جو ہیں ان کو دنیا فانی سے رخصت کر دیا گیا، وہ بھی اتنی دردناک موت دی کہ کھانا جو تھا وہ پکا ہی رہ گیا، نصیب نہ ہوا، اور شادی پہ آئے ہوئے تھے بیچارے، اور بھائی کی شادی دے کے واپس جانا تھا، تو ایک گاؤں کے اندر ایک مل بیٹھ کے پیار بانٹنا اور آرام سے اپنے بھائیوں چچا زاد بھائیوں کے ساتھ دعوت اور کھانا اور ان کے ساتھ تھوڑا سا پیار محبت کرنا، یہ ان کو مہنگا پڑ گیا، اور ان کی جائیداد، ان کی دولت جو اتنی محنت سے کمائی ہوئی وہ ان کی دشمن بن گئی۔ تو آپ دیکھ لیں کہ معاشرے میں کس طرح سے لوگ حسد کرتے ہیں رشتہ داروں سے، کہ اگر کوئی رشتہ دار جو ہے وہ کامیاب ہو جاتا ہے، اور اس کے بھائی نے کہا کہ ہم بڑے کمزور، بڑے غریب تھے، ہم نے بڑی محنت کی ہے، اور جب ہم کامیاب ہوئے تو ہم اپنے رشتہ داروں کو بھی ساتھ لے کے چل رہے تھے، ہماری تو 1 مہینے کی کمائی اتنی جائیداد ہم بنا سکتے ہیں، ہمیں کسی چیز کی ضرورت نہیں تھی، انہوں نے اتنا ظلم کیا ہے کہ میرے تینوں بھائی، میرے ساتھی، میرے بازو انہوں نے ختم کر دیے، اور میں ان کو کبھی زندگی میں معاف نہیں کروں گا۔ اللہ پاک سب کو اپنے زمان میں رکھے۔ چھوٹی سی زندگی اور اس کے اندر جائیدادیں، ہوس، نشے، کرسیوں کے نشے، لوگوں کو پیسہ جائیداد چاہیے، بس اس کے عوض وہ چاہے کسی کی جان لے لیں یا چاہے کسی کو جو ہے وہ تڑپا کے مار دیں، یہ نہ دیکھیں کہ اس کی محنت کتنی ہے، اس کے پیچھے اس کی پوری زندگی گزری ہے، اس نے محنت کر کے یہ کمایا، کسی سے اس نے چھینا نہیں ہے۔ تو لوگوں کو چھیننے کی عادت ہے، محنت کرنے کی عادت نہیں ہے۔ بہت افسوس ہوا، اللہ پاک ان کو جو ہے وہ جنت میں مقام دے، اور ان کی والدہ کو صبر دے، اور جو ایک بھائی رہ گیا اس کو صبر دے، باقی والد پہلے ہی نہیں تھا، اور آج والد کی روح بھی کتنی تکلیف سے گزری ہوگی کہ میرے سگے بھائی اور میرے بھتیجوں نے میرے بیٹوں کو جو ہے وہ چھلنی کر دیا۔ کامنٹ سیکشن آپ کا ہے، کیا کہیں گے؟ اللہ حافظ۔